हेलो साथियों, मैं वेलकम करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल फैक्ट्स एकेडमी पे। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, आप बीपीएससी टीआरई 4 की तैयारी कैसे करें। जी हाँ साथियों, बिल्कुल आप सही देख रहे हैं। आपको अगर बीपीएससी टीआरई 4 की तैयारी अगर करनी है तो इन बातों को मद्देनज़र आपको लाज़मन रखनी पड़ेगी, क्योंकि ये जो मैंने पॉइंट्स आपके सामने लाया है ये बहुत ही गौर व फिक्र करने के बाद और बहुत ज़्यादा एनालिसिस करने के बाद इन सारे पॉइंट्स को आपके सामने रख रहा हूँ। तो आप बीपीएससी टीआरई 4 की तैयारी करना चाहते हैं या कर रहे हैं तो मैंने जो पॉइंट्स लिख कर आपके सामने लाया है उस पर ज़रूर ज़रूर गौर व फिक्र करें और इसके मुताबिक तैयारी करने की कोशिश करें। तो आइए आपको मैं बताता हूँ कि वो पॉइंट्स क्या हैं। पहला नंबर पे है उर्दू ग्रामर की तैयारी SCRT से करें। जी हाँ दोस्तों, आपको बीपीएससी को क्वालिफ़ाई करने के लिए उर्दू ग्रामर को लाजमी जुज़ मान कर तैयारी करनी पड़ेगी। तो उर्दू ग्रामर में जो है पहला है इल्म हिज्जा। ये उर्दू ग्रामर में पहला समझ लिए कि इब्तिदा जो होती है उर्दू ग्रामर की वो इल्म हिज्जा से होती है और इसके बारे में आपको जानना पड़ेगा। उसके बाद है दूसरे नंबर पे इल्म सर्फ़। ये इल्म सर्फ़ भी बहुत अहम है उर्दू ग्रामर के लिए, और यूँ कहें कि उर्दू ग्रामर की बुनियाद इसी इल्म सर्फ़ व नहव पे रखी जाती है और इल्म हिज्जा पे रखी जाती है, तो बिल्कुल गलत ना होगा। इसलिए उर्दू ग्रामर की तैयारी कर रहे हैं या करना चाहते हैं तो मैं जो पॉइंट्स बता रहा हूँ वो आप बिल्कुल ये मान कर के चलें कि इनके बगैर उर्दू ग्रामर की तैयारी नहीं होगी। फिर तीसरे नंबर पे है इल्म नहव, और उसके बाद चौथे नंबर पे है इल्म बयान, पाँचवें नंबर पे है इल्म उरूज। उर्दू ग्रामर के लिए मैंने ये पॉइंट्स बताए हैं जो बहुत अहम हैं। आप इनको मद्देनज़र रखते हुए तैयारी करें। अब सवाल ये उठता है कि आप तैयारी कहाँ से करें, कैसे करें। जी हाँ, तो जैसा कि मैंने लिखा है कि ये SCERT के अकॉर्डिंग आपको तैयारी करनी पड़ेगी, और मैं आपको इंशाअल्लाह इसकी तैयारी कराऊंगा। फैक्ट्स एकेडमी की तरफ से आपको बिल्कुल फ्री में बीपीएससी टीआरई 4 के लिए तैयारी कराई जाएगी, जो कि मुकम्मल सिलेबस के एतबार से तैयारी कराई जाएगी, और आपको किसी तरह का कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा और वो बिल्कुल मुफ्त और फ्री में होगा। मैं चाहता हूँ कि उर्दू को खिदमत करने वाले बगैर उजरत के हों, तो मैं ये कोशिश कर रहा हूँ कि आपको बिल्कुल फ्री में तैयारी करा सकूँ। दूसरे नंबर पे अल्फाज से मुतल्लिक़ तैयारी। जी हाँ दोस्तों, अल्फाज से मुतल्लिक़ आपको देखने पड़ेंगे। वो हैं ज़िद अज़दाद, वाहिद जमा, मुअन्नस व मुज़क्कर, अल्फाज व माना। तो ये जो पॉइंट्स है आपको इनको मद्देनज़र रखना पड़ेगा, और इनके बारे में भी आपको जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद तीसरे नंबर पे है अदब, उर्दू अदब NCERT व SCRT से तैयारी। जी हाँ दोस्तों, ये भी आपके लिए उतना ही लाजिम है जितना उर्दू ग्रामर है। उर्दू अदब को आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। बीपीएससी क्वालिफ़ाई करना है तो उसमें भी उर्दू अदब में भी NCERT व SCRT दोनों से सवालात आते हैं, और वो आपको लाज़मी तौर पे देखने पड़ेंगे। उर्दू अदब में है नज़म के शुरा, दूसरे में है गज़ल के शुरा, उसके बाद मसनवी के शुरा हैं, उसके बाद नावल से मुतल्लिक़ अदीब हैं, उसके बाद अफ़साना से मुतल्लिक़ अदीब हैं,
اس کے بعد داستان سے متعلق ادیب ہیں، اس کے بعد روپ و تاج سے متعلق اور سفرنامہ سے متعلق ادیب ہیں، اس کے بعد تذکرہ و خودنوشت وغیرہ ہیں، اس کے بعد ڈرامہ ہے، انشائیہ ہے، لسانیات ہے، اردو زبان کی پیدائش سے متعلق نظریات ہیں۔ اسی طرح کے اور بھی چند اہم پوائنٹس ہیں جن کو آپ کو ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے، اور ان کے مد نظر ہی آپ کو تیاری کرنی پڑے گی۔ اس کے بعد ہے چوتھا نمبر پہ ہے دکنی ادیب و شعراء، دہلی کے ادیب و شعراء، لکھنؤ کے ادیب و شعراء اور بہار کے ادیب و شعراء۔ جی ہاں دوستو، آپ کو BPSC کے لیے یہ دکنی ادیب و شعراء، دہلی کے ادیب و شعراء، لکھنؤ کے ادیب و شعراء، بہار کے ادیب و شعراء، یہ جتنے ہیں ان کو آپ کو بہت ہی ڈیٹیل میں پڑھنا پڑے گی، اس لیے کہ میں نے جتنے بھی ایگزامس ہوئے ہیں ان کے پیپر کو میں جب انالائسس کر رہا تھا تو اس میں نے پایا کہ دکن کے ادیب و شعراء سے بھی سوالات آ رہے ہیں، دہلی کے ادیب و شعراء سے بھی سوالات آ رہے ہیں، لکھنؤ کے ادیب و شعراء سے بھی سوالات آ رہے ہیں، بہار کے ادیب و شعراء سے بھی سوالات آ رہے ہیں، اس لیے آپ کو ان کے مد نظر ہی تیاری کرنی پڑے گی۔ اس کے بعد ہے پانچواں نمبر پہ ہے متفرقات، مثلاً یہ کہ کچھ پوائنٹس ایسے ہیں جو میں نے جتنے بھی پوائنٹس بتائے ان کے علاوہ ہیں، جیسے خطاب و القاب، خطوط، انعام، کردار، داستان، استاد و شاگرد وغیرہ۔ جی ہاں دوستو، ان کو بھی آپ کو ذہن میں رکھنا پڑے گا۔ تو دوستو، میں نے جتنے بھی پوائنٹس بتائے ہیں، میں ان سارے پوائنٹس کی تیاری انشاءاللہ میں اپنے YouTube چینل فیکٹس اکیڈمی پہ کراؤں گا، جو بالکل فری میں ہوگا، اس کا کوئی چارج نہیں لیا جائے گا، بس آپ لوگوں کی ساتھ کی ضرورت ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ ایسے لڑکے جو مالی اعتبار سے کمزور ہوتے ہیں ان کو ایک ایسا پلیٹفارم ملے جہاں پہ وہ فری میں تیاری کر سکیں، ان کو مالی اعتبار سے ذہن پہ کسی طرح کا کوئی دباؤ نہ ہو اور وہ بالکل فری ہو کر کے تیاری کر سکیں۔ اسی کے مد نظر میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آپ کی تیاری جو ہے وہ میں پورے ڈیٹیل سلیبس کے اکارڈنگ کراؤں گا، جو کہ بہت ہی کارآمد آپ کے لیے ہوگا، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں جو تیاری کراؤں گا وہ بالکل BPSC نے جتنے بھی کوشچن ابھی تک کے پوچھے ہیں ان کو انالائسس کر کے اس کے بعد NCERT اور SCERT کے اکارڈنگ ہی میں تیاری کراؤں گا، اور وہ بالکل سلسلے وار طریقے سے ہوگا اور مکمل ہوگا۔ انشاءاللہ آپ میرے آنے والے ویڈیو میں دیکھیں گے کہ میں کس انداز سے آپ کی تیاری کراتا ہوں، جو آپ کے لیے بہت ہی مفید ہوگا۔ تو آج کے لیے اتنا ہی رہنے دیتے ہیں ساتھیوں، اگلے ویڈیو کا انتظار کریں آپ، اس میں اور بھی باقی جو اپنی حکمت عملی ہے اس کو میں شیئر کروں گا آپ کے ساتھ۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہو آپ کو تو آپ اس کو لائک کریں اور میرے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔